लाहौर में टीएलपी दफ्तर पर छापा 2 किलो सोना, भारतीय करेंसी समेत दीगर गैर मुल्की करेंसी बरामद की गई। 11.5 करोड़ की गैर मुल्की करेंसी और दीगर कीमती सामान मिला है। बरामद गैर मुल्की करेंसी में भारतीय रुपया, यूरो, रियाल, पाउंड और कैनेडियन डॉलर शामिल है। 7.5 करोड़ 5,000 के नोट की सूरत में भी मिले। बरामद सामान की तफसीलात पुलिस, NCCIA, FIA ने जारी की हैं। लाहौर पुलिस के TLP के मुतअद्दिद कारकुनान के दफातर और स्टोर्स पर छापे। दफातर से 2 किलो सोना, 11.5 करोड़ पाकिस्तानी, भारतीय रुपए और गैर मुल्की करेंसी बरामद। रिपोर्ट के मुताबिक 7.5 करोड़ रुपए 5,000 के नोटों की सूरत में मिले। बरामद गैर मुल्की करेंसी में भारतीय रुपया, यूरो, रियाल, पाउंड, कैनेडियन डॉलर शामिल। सोने में 445 ग्राम की चूड़ियां, कड़े, ब्रेसलेट, कांटे, हार, चैन और लॉकेट मिले। TLP दफ्तर से मुख्तलिफ ब्रांड्स की 69 कीमती घड़ियां भी कब्जे में ली गईं। बरामदशुदा सामान की तफसीलात पुलिस, NCCIA, FIA ने जारी की। TLP दफातर से लैपटॉप्स, हार्डवेयर ड्राइव, मोबाइल फोन और सोशल मीडिया डाटा भी बरामद। पार्टी लिटरेचर, चंदा रजिस्टर और तंजीमी मवाद, हसास नवीयत की वीडियोस कब्जे में ली गई। मौका पर मजिस्ट्रेट ने सामान जब्ती कार्रवाई की निगरानी की। जब्तशुदा रिकॉर्ड को फ्रांसिक टीम के हवाले करने की हिदायत। TLP के खिलाफ कार्रवाई इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत हसास इंटेलिजेंस रिपोर्ट पर की गई। कार्रवाई में CTD, SP ऑपरेशंस और लोकल थाने की टीमें शामिल थीं। हुकूमत ने मजहबी जमात वाक़े पर जाली खबरों के खिलाफ बड़े एक्शन का ऐलान कर दिया है। फेक न्यूज नेटवर्क बेनकाब, मरकजी किरदारों की फहरिस्त तैयार। फेक न्यूज में मुलविस अफराद के खिलाफ पीका एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज होंगे। FIA साइबर क्राइम और खुसूसी यूनिट्स की तरफ से फौरी गिरफ्तारियां मतवक्के। डीप फेक लैब एक्टिव, जाली वीडियोज ऑडियोज की फॉरेंसिक जांच शुरू हो गई। फेक मवाद को 24 घंटों में हटाया जाए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को नोटिस जारी कर दिया गया। बार बार खिलाफ वर्जी पर अकाउंट्स मुस्तकिल मुअत्तली की सिफारिश कर दी गई। TLP वाक़े पर जाली खबरों के खिलाफ बड़ा एक्शन शुरू। मुलविस अफराद के खिलाफ NCCIA के तहत मुकदमात दर्ज करने का फैसला। FIA साइबर क्राइम व दीगर खुसूसी यूनिट्स की जानिब से मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारियां मुतवक्की। ज़राए ने बताया कि डीप फेक लैब एक्टिव, जाली वीडियोस और ऑडियोज की फॉरेंसिक जांच जारी है। सोशल मीडिया से फेक मवाद 24 घंटे में हटाने की हिदायत की गई है। बार बार खिलाफ वर्जी करने वाले अकाउंट्स की मुस्तकिल मुअत्तली की सिफारिश भी ज़ेर गौर है। हुकाम का कहना है कि रियासत की इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज झूठ पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी नाफिज कर दी गई है। प्रोपेगेंडा फेक न्यूज के पीछे मौजूद ओवरसीज नेटवर्क की ट्रेसिंग भी शुरू कर दी गई। बैरून मुल्क मुलविस अफराद के खिलाफ कानूनी और सफारती कार्रवाइयाँ प्लान की जा रही हैं। ज़राए ने मजीद बताया कि गुमराह कुन हैशटैग्स और ट्रोलिंग सेल्स के खिलाफ भी टारगेटेड ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। प्रोपेगेंडा फेक न्यूज के माली सहूलतकारों की निशानदही, मशकूक ट्रांजैक्शन की स्क्रीनिंग जारी है। हंगामी हालात में अफवाहबाजी पर इजाफी सजाएं लागू होंगी। इस तरह के फेक अकाउंट्स हिंदुस्तान और अफगानिस्तान से ऑपरेट हो रहे हैं। FIA लाहौर का रियासत मुखालिफ एहतजाज और पुरतशद्दुद सरगर्मियों में मुलविस TLP के खिलाफ कानूनी और मालियाती कार्रवाइयों का आगाज। शवाहिद की बुनियाद पर मज़हबी जमात के मुतादिद अहम ओहदेदारान और कारकुनान के अकाउंट्स और असासाजात की जांच पड़ताल जारी। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुतादिद बैंक अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया है, जो मुबैना तौर पर पुरतशद्दुद एहतजाज के लिए फंडिंग में इस्तेमाल हो रहे थे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मौसर किरदार का एक बार फिर एतराफ़। पाकिस्तान 2026-28 तक अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ काउंसिल का रुकन मुंतखब। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का कहना था कि पाकिस्तान को काउंसिल के लिए भारी अक्सरियत से वोट मिले। पाकिस्तान का इंतखाब इंसानी हकूक़ के फ़रोग़ के लिए हमारे किरदार का एतराफ़ है। अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन मुमालिक ने पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार किया। पाकिस्तान आलमी बरादरी के साथ मिलकर इंसानी हकूक़ के लिए काम जारी रखेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का एक्स पर बयान। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा नौ मुंतखब वज़ीर आला से कल शाम 4 बजे हल्फ लें। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। गवर्नर हल्फ नहीं लेते तो कल ही स्पीकर नौ मुंतखब वज़ीर आला से हल्फ लें। अली बिन गंडापुर ने इस्तीफा दे दिया था। कानून के मुताबिक नए वज़ीर आला का इंतखाब किया जाना है। पेशावर हाई कोर्ट ने नामजद वज़ीर आला सुहेल अफरीदी के हलफ बर्दारी केस में महफूज फैसला सुना दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को कल शाम 4 बजे तक नौ मुंतखब वज़ीर आला सुहेल अफरीदी से हलफ लेने का हुक्म दे दिया। अदालत ने करार दिया कि अगर गवर्नर ने हलफ नहीं लिया तो फिर स्पीकर को हिदायत है कि वो हलफ ले।
چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے خیبر پختونخوا کے نو منتخب وزیر اعلیٰ سہیل افریدی سے حلف لینے کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ اس دوران عدالت نے متعدد بار گورنر خیبر پختونخوا کے موقف پر استفسار کیا۔ سماعت کے آغاز پر چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے استفسار کیا کہ بتائیں گورنر نے اس حوالے سے کیا کہا، جس پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ گورنر خیبر پختونخوا سرکاری دورے پر کراچی میں ہیں اور وہ کل فلائٹ کے ذریعے واپس آئیں گے۔ کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ وزیر اعلیٰ کے استعفیٰ دینے سے ہی استعفیٰ منظور ہو جاتا ہے، چاہے گورنر منظور کریں یا نہ کریں۔ پی ٹی آئی کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے عدالت میں موقف اختیار کیا کہ علی امین گنڈا پور نے استعفیٰ دے دیا اور نئے وزیر اعلیٰ کو ووٹ بھی دیا۔ گورنر تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں اور امکان ہے کہ وہ کل بھی کوئی نیا راستہ اختیار کر کے معاملہ مؤخر کریں۔ عدالت نے گورنر کو کل 4 بجے حلف اٹھانے کا حکم دے دیا۔ رہنما پی ٹی آئی جنید اکبر کا کہنا ہے کہ کل 4 بجے تک گورنر نے حلف نہ لیا تو اسپیکر حلف لیں گے۔ پشاور ہائی کورٹ نے آئین کے مطابق ہمارا جمہوری حق ہمیں دیا، ہم نے سیاسی، آئینی اور قانونی جنگ بھی لڑی، ہمیں آج بھی عدالتوں پر اعتماد ہے، گورنر کسی غیر جمہوری کام کا حصہ نہ بنے۔ اسد کیسر نے کہا چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے میرٹ پر فیصلہ دیا، ہمارا صوبہ وار زون میں ہے، ہم سب نے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، امن کے لیے سب جماعتوں کی تجاویز کو ویلکم کریں گے۔ وہ پشاور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ پشاور ہائی کورٹ کا شکر گزار ہوں جس نے آئین کے مطابق، قانون کے مطابق جو ہمارا جمہوری حق تھا وہ ہمیں دیا۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ سیاسی جنگ بھی لڑا، آپ نے آئینی اور قانونی جنگ بھی لڑا۔ انشاءاللہ تعالی کل 4 بجے تک اگر گورنر صاحب نے حلف اٹھانے سے انکار کیا یا اویلیبل نہیں ہوا تو چیف جسٹس صاحب نے اسپیکر صاحب کی ذمہ داری لی گئی۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل 4 بجے ہمارا نیا چیف منسٹر صاحب جو ہے وہ حلف لیں گے۔ ہم جس کے ساتھ ملے سب پازیٹیو تھے اور ہم آج بھی ان سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ کسی کا علاقار نہ بنے۔ جمہوریت کی فتح ہوئی ہے، آج قانون کی فتح ہوئی ہے اور ہم چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے انصاف کا ساتھ دیا، میرٹ پہ فیصلہ دیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا صوبہ یہ وار زون ہے، یہاں ہم حالت جنگ میں ہیں، ہم سب نے اس حالت سے نکالنے کے لیے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے۔ یہ کسی ایک پارٹی کا، یہ صرف ایک پارٹی نہیں کر سکتی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے گورنر فیصل کریم کنڈی کو کے پی پہنچنے کی ہدایت کر دی۔ کہا وزیر اعلیٰ سندھ سے کہوں گا کہ اپنا جہاز گورنر کے پی کو دے دیں تاکہ وہ جلد از جلد پہنچ کر اپنی آئینی ذمہ داری پوری کریں۔ عدالت کا جو بھی حکم ہوگا گورنر خیبر پختونخوا اس پر عمل کریں گے۔ مزید کہا کہ ہمارا مقابلہ تو کسی اور صوبے سے ہے ہی نہیں، ہم تو دنیا سے مقابلہ کرنے والے ہیں۔ گورنر صاحب، آپ کو میرے خیال میں پختونخوا پہنچنا چاہیے۔ میں چیف منسٹر سندھ صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنا جہاز گورنر صاحب کو دے دیں تاکہ گورنر صاحب جو ہے وہ پختونخوا پہنچ کے آئین اور قانون کے مطابق اپنا ذمہ داری ضرور پورا کرے گا اور جو بھی عدالت کا حکم ہوگا اس پہ عمل درآمد ضرور کرے گا۔ آپ کا تو مقابلہ کسی اور شہر یا کسی اور صوبہ سے ہے ہی نہیں، ہم تو دنیا سے مقابلے کرنے والے ہیں۔ ہمارا خیبر کا اسپیشل اکنامک زون دنیا کے بہترین اکنامک زونز میں بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کو عالمی سطح پہ مانا جاتا ہے کہ یہ بہترین طریقہ ہے اپنے غریب ترین طبقے کو، خواتین کا خیال رکھنا، مدد پہنچانا۔